अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक की एक मैं नए वीडियो के साथ फिर हाजिर हूँ। मेरा आज का टॉपिक है, दरअसल मैं वो प्रोग्राम देख रहा था लाइव। हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब और पूरी आर्मी रिजीम भी वहाँ पर मौजूद थी। तीनों एयर चीफ भी मौजूद थे। फॉरेन सेक्रेटरी फॉरेन मिनिस्टर ने भी वहाँ तकरीर की कि जो गुज़िश्ता साल पुलवामा वाक़े के बाद इंडिया ने एग्रेशन की थी और उसमें के बाद जो वाक़यात हुए थे, और अभिनंदन जो पायलट गिरफ्तार हुए थे उसके हवाले से, तो वहाँ प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि देखें, कायद आज़म का नज़रिया दुरुस्त साबित हो गया कि दो नेशन थ्योरी जो थी। अच्छा, जो करेक्शन, जो माजी की गलतियाँ होती हैं उनकी करेक्शन करने का मतलब ये नहीं होता कि आप उस तरफ लौट जाएं, क्योंकि कुछ गलतियाँ ऐसी होती हैं जिनकी जानिब आप कर उनसे करेक्शन उनकी करेक्शन कर भी लें तो आप लौट नहीं सकते। तो पाकिस्तान अब एक हकीकत है, ये अब ख्वाब नहीं है, एक सच्चाई है। और 70 साल गुजर चुके हैं। इसकी वापसी के इम्कानात या उस पर गौर करना भी एक हिमाकत के सिवा कुछ नहीं होगा। इसे बेहतर करके उस गलती को दुरुस्त किया जा सकता है अगर हमने कोई गलतियाँ की हों, अगर हम उन्हें तस्लीम कर लें। जब दो कौमी नज़रिए की बात की जाती है हिंदुस्तान के वाक़यात के हवाले से, तो मुझे बहुत हैरानी होती है कि हम ये कहते हैं कि देखें, दो कौमी नज़रिया दुरुस्त हो गया। आज हिंदुस्तान के मुसलमानों पे जो वक्त पड़ा हुआ है उस पर सिर्फ गौर कीजिए, सोचिए कि क्या अगर एक मुत्तहदा हिंदुस्तान में, खुद प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि 50 करोड़ लोग जो है ना माइनॉरिटी में हैं, अक़लियतें हैं आज के हिंदुस्तान में, जिसमें 20 करोड़ मुसलमान हैं और बाकी उन्होंने कंक्लूड किया है, जबकि मेरा नहीं ख्याल है, मैं समझता हूँ इससे ज़्यादा है। अगर दलित को मिला लें तो चलें, मान लेते हैं 50 करोड़ वो हैं, तो 40 करोड़ बाहर हैं। बांग्लादेश और पाकिस्तान ये 90 करोड़ होते हैं, और टोटल हिंदुस्तान की आबादी जो है वो तकरीबन 1 अरब 75 करोड़ के करीब है। तो मोर देन 50% माइनॉरिटीज़। क्या आज के मुत्तहदा हिंदुस्तान अगर होता तो वो माइनॉरिटीज़ कहलाती, या डेमोक्रेटिक जो नॉर्म्स पे बिलीव करते हैं लोग, या जमहूरियत पे यकीन रखते हैं, आप समझते हैं कि हिंदुत्व जो है वो हम पर हुकूमत कर सकता था? ये पॉसिबल नहीं है। फिर गौर से देखिए कि मुत्तहदा हिंदुस्तान की सरहदें कहाँ कहाँ थीं। अफ़गानिस्तान, जहाँ से मुख्तलिफ हमलावर आते रहे, ईरान, और फिर पूरा अरब वर्ल्ड, वो आज किसके साथ होता अगर मुत्तहदा हिंदुस्तान मौजूद होता? मैं इस लंबी बहस में नहीं जाऊंगा, मगर इसको करेक्शन करना बहुत ज़रूरी है, इस पर गौर करना चाहिए। ख़ासकर हमारा जो इंटेलेक्चुअल तबका है, जो मीडिया है, और ख़ासकर हमारे जो हुक्मरान हैं, वो इस गलत फहमी को जो ग्रो कर रहे हैं कि जी दो कौमी नज़रिया दुरुस्त था। मैं कहता हूँ कि हिंदुस्तान में आज जो मुसलमानों पे वक्त पड़ा हुआ है, या पाकिस्तान में जो कुछ होता रहा है, वो दो कौमी नज़रिए का खमियाजा ही है। जो कराची में होता रहा, या जो बलूचिस्तान में हो रहा है, या फाटा वगैरह में जो गुज़िश्ता 70 साल में सब कुछ हुआ है, या मसले कश्मीर, ये सब दो कौमी नज़रिए की पैदावार है। या हैदराबाद दक्कन के साथ जो कुछ हुआ वो दो कौमी नज़रिए का नतीजा था। तो हमें लंबी बहस में नहीं जाना, मगर इसकी करेक्शन बहुत ज़रूरी है। आज एक साहब ने मेरी फ्रेंड लिस्ट में सोशल मीडिया पर उन्होंने पोस्ट लगाई कि जी हिंदुस्तान में जो कुछ हो रहा है, जो 30 करोड़ मुसलमान हैं उनके लिए हिंद पाकिस्तान की सरहद खोल दी जाए। तो उस पर कमेंट सुने, उससे इस दो कौमी नज़रियत की अहमियत का अंदाज़ा लगाएं। एक कमेंट ये था कि आप पाकिस्तान को उत्तर प्रदेश बनाना चाहते हैं। एक ने लिखा कि आप चाहते हैं कि एक नई MQM बने। एक ने लिखा कि उत्थे ही रहने दो, नहीं तो इत्थे फिर मसला बन जाना है। तो ये दो कौमी नज़रिया है आपका। और फिर जो मशरक़ी पाकिस्तान है, मैं उस तफसील में नहीं जाऊँगा कि हमने एक दूसरे को कैसे मारा, फिर मौजूद पाकिस्तान में हमने जैसे एक दूसरे को मारा है। अगर एक मुत्तहदा हिंदुस्तान में मुसलमान मौजूद होते तो शायद आपस में जो हमारी शर्मिंदगी की तारीख़ है वो वजूद नहीं रखती। मैं इस मौजू को यहीं तक रखता हूँ, इस पर मैं आइंदा भी हम बात करेंगे। मैं आज के मौजू मेरा बेसिकली तो ये था कि अभी पिछले दिनों एक पाकिस्तान के बहुत सीनियर ब्यूरोक्रेट आए थे, और फिर एक पाकिस्तान के एक बहुत रिनाउंड जर्नलिस्ट जो हैं उनसे मेरी बहुत लॉन्ग डिस्कशन हुई है पाकिस्तान की मौजूदा सिचुएशन पे। तो उन दोनों में एक बात मुतफ़क़ा थी, और दोनों एक बात पर एग्री नज़र आते थे अलग अलग मुलाकातों में, कि अगर इमरान खान को चलता कर भी दिया जाए तो फिर कौन, क्या वापस नवाज शरीफ या जरदारी?
تو اس کی حمایت میں تو میں بھی نہیں ہوں۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان یا پی ٹی آئی تو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے مظالم اور ان کے ملکی اہم معاملات سے اگنورنس کے نتیجے میں پیدا ہوئی، جو غربت میں اضافہ ہوا، جو لوٹ مار ہوئی، جس طرح سے بیڈ گورننس ہوئی۔ ابھی یہ میں نے ایک ویڈیو دیکھی ARY کی کہ اندرون سندھ ٹیچرز دکھائے ہیں جو ایک مظاہرہ کرنے شاید کراچی آئے تھے، پھر اس کے بعد وہاں بدین کے کچھ اس طرح دکھایا کہ نہ کسی کو قومی ترانہ آتا تھا، نہ کسی کو پرائمری کی اسپیلنگ آتی تھی، انہیں کچھ پتہ ہی نہیں تھا، اور ان کے حلیوں سے بھی لگتا تھا وہ بیچارے ٹیچر نہیں ہیں، وہ شاید چپڑاسی بھی نہیں لگ رہے تھے۔ جو اس جمہوریت نے، زرداری کی جمہوریت نے اور جو نواز شریف کی جمہوریت نے دیا، اسی کا پھل ہے یہ نواز شریف۔ اور پھر سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو سینئر صحافی ہیں ان سے جو بات ہوئی، انہوں نے کہا، میں نے کہا قومی حکومت اگر کیا آپ کا کیا خیال ہے، تو کہنے کہ یہ قومی حکومت ہی تو لائے تھے جس کا جو انجام ہمارے سامنے ہے، مگر اس پہ میں نے کہا کہ یہ قومی حکومت ایسی تھی جس کو لیڈ کرنے کے لیے ایک ایسے فرد کو دے دیا گیا جو ہر آدمی سے اختلاف رکھتا ہے، جو ماضی کو روتا ہے، جو حال کی بات نہیں کرتا، کہ جیسے ہم پاکستان کی بھی بات کر رہے تھے کہ ماضی کو ہمیں کریکشن کے لیے دیکھنا چاہیے، کہ اپنی چیزوں کی جو غلطیاں ہوئی ہیں انہیں درست کرنا چاہیے اور اس کی روشنی میں نئے فیصلے کرنے چاہیے۔ آپ ماضی کو رو کر حاصل کچھ نہیں کر سکتے، ماتم کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، آپ کو حال کو دیکھنا ہے اور اپنے مستقبل کو دیکھنا ہے۔ تو میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ جو عمران خان کی حکومت ہے، اور جس سے میرے جو دو دوست آئے تھے وہ بھی ایگری کرتے ہیں کہ بیسکلی حکومت تو ختم ہو چکی ہے، اس کا کوئی وجود نہیں رہا، اور اس سے اب کوئی ایگری نہیں کرتا، مگر لانے والوں کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے ہی لائے ہوئے لوگوں کو ہٹائیں تو کیا نام لے کر ہٹائیں، اور لائیں تو کس کو لائیں۔ تو جب تک کوئی نیا الٹرنیٹو نہیں آئے گا، یہی حکومت کنٹینیو کرے گی، یہی ایشوز کو ریزالو کرنے کی ان کے ذریعے ہی کوشش کی جائے گی۔ 70% تو وہ کہتے ہیں کہ جی وہ حکومت چلاتے ہی وہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی اسد عمر کو ہٹا کے حفیظ شیخ کو اور جو گورنر اسٹیٹ بینک کو ان کو وہی لوگ لے کر آئے، اور 90% ٹیم انہیں کی ہے، میجر ادارے بھی وہی کنٹرول کر رہے ہیں، اور جب تک کوئی نیا الٹرنیٹو نہیں مل جاتا اس وقت تک اسی کو کنٹینیو کرنا پڑے گا۔ تو میرا اس پہ سوال یہ تھا کہ مطلب مزید ڈیزاسٹر ہوتا رہے گا ان کا، اس کے علاوہ کیا راستہ ہے؟ کیونکہ جب تک پرانوں کو تو لانے پہ تو کوئی تیار نہیں ہے، نہ عوام تیار ہے، نہ وہ خود تیار ہیں۔ اچھا میں بھی یہ کہتا ہوں کہ ان کو لانے کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ ان کی کنٹینیوشن سے جو نقصان ہو رہا ہے، ایک تو دیکھیں میڈیا کو، اگر آپ دیکھیں پاکستان کے جو میڈیا پی ٹی آئی کی حمایت کرتا ہے یا جو مخالفت کرتا ہے، دونوں ہی ایک پرسیپشن بیان کر رہے ہیں کہ جی بیڈ گورننس ہے، مہنگائی ہے، اور اس حکومت کا کوئی وجود نہیں بچا، اور یہ کہیں اب ایگزسٹ نہیں کرتی ہے، صرف تقریروں کی حد تک، گفتگو کی حد تک، اور ماضی کو رونے کی حد تک، اور اپوزیشن کو برا کہنے کی حد تک یہ حکومت قائم ہے، اس سے زیادہ اس کا کوئی وجود نہیں ہے۔ اچھا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو خطے میں تبدیلیاں آنے والی ہیں، اور جو انٹرنیشنل کمیونٹی کی ریکوائرمنٹ ہے، پاکستان کا کوئی سیزن جو پولیٹیشین ہے جس کی عوام میں روٹس ہیں، یا جو اپنے آپ کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں، شاید وہ معاملات اس طرح حل نہ کر سکیں، یا وہ اسٹیک وہ نہ لگا سکیں، اور وہ اپنے اوپر وہ الزامات نہ لے سکیں جو عمران خان صاحب لے سکتے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب تو آ کے چلے جائیں گے، اور وہ یو ٹرن کے حوالے سے تو آپ نے دیکھ لیا کہ وہ صبح کا کہا شام کو انکار کر دیتے ہیں، اور انہیں کوئی امبیرسمنٹ بھی نہیں ہوتی۔ تو شاید میرا خیال ہے کہ لانے والوں نے اس لیے ان کو سامنے رکھا ہوا ہے کہ وہ ہر الزام لے سکتے ہیں، اور جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ تواتر سے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان میرے بہت اچھے دوست ہیں، تو میں اسے بھی بہت سگنیفیکنٹ سمجھتا ہوں کہ آنے والے دلوں کی ضرورت کے تحت عمران خان کو لایا گیا ہے، پاکستان کی گورننس کے حوالے سے شاید انہیں نہیں لایا گیا تھا۔ اور یہ کہنا کہ جی الٹرنیٹو نہیں ہے، تو 22 سال میں آپ نے ماشاءاللہ سے یہ الٹرنیٹو پیدا کیا تھا جو سب کے لیے مصیبت بن چکا ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ بہتر فیصلے کرنے کے لیے ضروری ہے کہ کچھ اور لوگوں کو اس قومی حکومت میں شامل کر لیا جائے، اور اختیارات تقسیم کر دیے جائیں، اور جو انٹرنیشنل کمیونٹی کی ضرورتیں اور تقاضے یہاں پورے کرنے ہیں اگر عوام کو ساتھ ملا لیا جائے، ورنہ بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوگا۔ بہتر ہوگا کہ ہم ان معاملات کو سنجیدگی سے دیکھیں۔ اللہ حافظ۔